अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुल के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून जो है वो कई हलकों में इख्तिलाफ़ात का शिकार है और वजह है टिकट्स। और मुस्लिम लीग नून ने 37 टिकट पहले जारी किए थे, 5 टिकट्स कल मज़ीद जारी कर दिए हैं। और उसके बाद कई हलकों में इख्तिलाफ़ात जो है मुस्लिम लीग नून के मुख्तलिफ उम्मीदवारों के दरमियान जो वहाँ से इलेक्शन लड़ना चाहते थे उनके दरमियान इख्तिलाफ़ात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। और कुछ लोगों ने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया है, जबकि कुछ अभी फ़ैसला नहीं कर पाए कि वो क्या करेंगे। उनका रद्द-ए-अमल 1-2 दिन में सामने आ जाएगा। और अभी 2-3 हलके ऐसे हैं जहाँ से 3 बल्कि हलके ऐसे हैं जहाँ से मुस्लिम लीग नून ने अपने उम्मीदवारों का ऐलान नहीं किया। और वहाँ पर भी मसला ये है कि वहाँ एक से ज़्यादा उम्मीदवार हैं और मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने अभी तक उस हवाले से फ़ैसला नहीं किया कि किसको वहाँ से टिकट जारी करेंगे। तो आज जो 37 टिकट जारी हुए थे हमने आपको बताया था अपने पिछले व्लॉग में। अब हम आज आपको बताएंगे कि 5 जो नए टिकट्स हैं उनमें LA 8 कोटली, एक राजमहल का हल्का है ज़िला कोटली का, यहाँ से मलक मोहम्मद नवाज़ को मुस्लिम लीग नून ने टिकट दे दिया है। और अब जो मुस्लिम लीग नून के यहाँ से उम्मीदवार थे और बड़े अरसे से बानी अरकान में से हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर मुस्लिम लीग नून के मलक जुल्फ़कार, उनको टिकट नहीं मिला। उन्होंने बड़ी मेहनत की थी 5 साल, उनका ये ख्याल था कि मुझे यहाँ से टिकट मिलेगा, लेकिन उनको टिकट नहीं दिया गया। और अब मलक नवाज़ जो हैं, जो कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के बड़े सीनियर रहनुमा हैं, 7 दफ़ा इलेक्शन जीत चुके, वो अब यहाँ से उनको मुस्लिम लीग नून ने मैदान में उतारने का फ़ैसला किया है। और उनका मुकाबला ज़फ़र इकबाल मलक से होगा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं। अब मलक जुल्फ़कार क्या फ़ैसला करते हैं अभी उन्होंने अनाउंस नहीं किया। वो बड़े करीबी साथी समझे जाते हैं मियां नवाज शरीफ के और मुस्लिम लीग नून की क़यादत के, लेकिन इसके बावजूद उनको टिकट में नज़रअंदाज किया गया और उनके लिए बहुत बड़ी कैंपेन चलाई गई थी। खतूत लिखे गए थे मुख्तलिफ अहदेदारों की तरफ से, ओवरसीज़ कश्मीरियों की तरफ से, मुस्लिम लीग नून के अहदेदारों की तरफ से कि मलक जुल्फ़कार को टिकट दिया जाए। लेकिन अब उनको टिकट जो है वो इनकार कर दिया गया है। अब देखना है कि क्या मलक जुल्फ़कार आज़ाद हैसियत से खड़े होते हैं। अगर वो खड़े हुए तो फिर शिकस्त जो है वो मलक नवाज़ का मुकद्दर बनेगी इस हल्के से, और मुस्लिम लीग नून ये नशिस्त जो है वो बगैर किसी बड़े मुकाबले के हार जाएगी। लेकिन अगर मलक जुल्फ़कार ने इलेक्शन ना लड़ने का फ़ैसला किया और अगर वो खामोश रहे तो फिर मलक नवाज़ जो हैं वो एक मजबूत उम्मीदवार के तौर पे ज़फ़र इकबाल मलक का मुकाबला करेंगे यहाँ पर इस हल्के में। तो अभी ये वाज़ेह नहीं है कि यहाँ पर क्या होगा। दूसरा जो टिकट दिया गया है वो है LA 18 अब्बासपुर का। यहाँ से जो है वो चौधरी यासिन गुलशन को टिकट दे दिया गया, लेकिन यहाँ फड्डा नहीं हुआ, इसलिए कि वहाँ पे सरदार उसामा जाहिद जो मुस्लिम लीग नून के टिकट के उम्मीदवार थे उनकी सुलह करवा दी गई और उनके साथ कमिटमेंट की गई। और उस कमिटमेंट के बाद उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो चौधरी यासिन गुलशन की हमायत करेंगे इस इलेक्शन में। तो वहाँ कोई बड़ा इख्तलाफ सामने नहीं आया और वहाँ मामला खुश सलूबी से मुस्लिम लीग नून की जो क़यादत है उसने हल कर लिया। उनकी अमीर मकाम से मुलाकात हुई राना सनाउल्लाह से और दोनों को बिठा के उनकी सुलह करवाई गई और शायद उनसे कमिटमेंट की गई हो कि आप चौधरी यासिन गुलशन को भी इलेक्शन लड़ने दें, अगला इलेक्शन हम आपको फिर टिकट दे देंगे, आपको कंसिडर करेंगे। तो उसके बाद उन्होंने विड्रॉ करने का ऐलान कर दिया और चौधरी यासिन गुलशन की हिमायत का ऐलान कर दिया। उसके बाद जो तीसरा टिकट है वो है सरदार अब्दुल खालिक वाठी, ये इनको टिकट दे दिया गया है LA 22 पूंछ से। और यहाँ से सरदार जावेद शरीफ भी थे, उम्मीदवार थे, उनको टिकट नहीं मिला। अब देखते हैं वो क्या करते हैं। तो बहरहाल सरदार अब्दुल खालिक को यहाँ से जो है वो टिकट मिल गया है और वो यहाँ से मुस्लिम लीग नून के इलेक्शन लड़ेंगे। इसी तरह से LA 36 जम्मू 3 की नशिस्त थी, जहाँ पर मोहम्मद एहसन रज़ा को टिकट दे दिया गया है मुस्लिम लीग नून का। और उसके बाद जो है मोहम्मद आमिर शाह LA 41 वैली 2 की ये नशिस्त है लाहौर से, यहाँ से आमिर शाह जो हैं उनको मुस्लिम लीग नून का टिकट जारी कर दिया गया। तो इस तरह अब तक 42 हलकों में मुस्लिम लीग नून जो है उसने अपने उम्मीदवार खड़े कर दिए हैं। लेकिन कुछ हलकों में अभी मामलात इख्तलाफात भी हैं और शदीद नौयत के इख्तलाफात हैं टिकट्स को लेके, जिसमें मैंने अभी बात की थी पहले व्लॉग में। LA 15 बाग, वहाँ पर इख्तलाफात हैं मुश्ताक मिन्हास के ख़िलाफ़, जो वहाँ दूसरे बड़े मुस्लिम लीग के अहदेदार थे, उन्होंने 3 लोगों ने मिल के एक ग्रुप बना लिया है और अब वो ये शायद राजा यासीन को मुश्तरका उम्मीदवार के तौर पे लॉन्च करें। तो इसके अलावा और भी हल्के हैं। LA 31 है मुजफ्फराबाद, जहाँ पर राजा साकब जो है मुजीद, इनको टिकट दिया मुस्लिम लीग नून ने। ये पहले मुस्लिम लीग कॉन्फ्रेंस पे थे,
پچھلا الیکشن انہوں نے وہاں سے لڑا تھا، سردار لطیف اکبر سے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ہار گئے تھے، لیکن انہوں نے اچھے خاصے ووٹ لیے تھے اور ان کو راجہ قیوم کو بہت کم ووٹ ملے تھے. تو مسلم لیگ نون نے اس دفعہ راجہ ثاقب جو ہے یہ مسلم لیگ نون میں آ گئے، تو مسلم لیگ نون نے ان کو ٹکٹ دے دیا. ان کا تعلق اسی فیملی سے ہے، راجہ قیوم کی فیملی سے ہے، لیکن راجہ قیوم جو ہیں وہ خوش نہیں ہے. تو انہوں نے اب دیکھتے ہیں کہ وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑتے ہیں یا پھر کیا کرتے ہیں، یا مسلم لیگ نون جو ہے ان کی صلح کروانے میں کامیاب ہو جاتی ہے. اس طرح LA1 ہے میرپور 1 کا حلقہ، وہاں پر ابھی تک چودھری مسعود خالد اور اظہر صادق جو PTI سے آئے ہیں ان کے درمیان ٹائی ہوئی ہے، ان کے درمیان بڑا کانٹے کا مقابلہ چل رہا ہے ٹکٹ کے حصول کا، اور مسلم لیگ نون نے ابھی تک وہاں سے ٹکٹ اناؤنس نہیں کیا. اور اب دیکھتے ہیں کہ اظہر صادق کو ٹکٹ ملتا ہے اور یا پھر چودھری مسعود خالد. مسعود خالد مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑے رہے، مشکل وقت میں بھی کھڑے رہے اور انہوں نے مشکل وقت مسلم لیگ نون کے ساتھ گزارا. اور اظہر صادق مسلم لیگ نون کا ٹکٹ لیا تھا انہوں نے پچھلی دفعہ، ٹکٹ لینے کے بعد الیکشن سے کچھ دن پہلے ٹکٹ سمیت تحریک انصاف میں چلے گئے اور تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑا، اور اس کا ظاہر ہے پھر مسلم لیگ نون کو نقصان ہوا. تو اب دیکھنا ہے یہ ہے کہ مسلم لیگ وفاق کے ساتھ جاتی ہے یا وہ پاور پالیٹکس ہے، تو وہ پیسے کے ساتھ اور رسوخ کے ساتھ اور سفارش کے ساتھ جاتی ہے. مسلم لیگ نون کے ٹکٹس کو لے کے بہت سارے معاملات کھڑے ہیں، بہت سارے حلقوں میں بہت ساری جگہوں پہ اعتراضات کیے جا رہے ہیں، ریئیکشن بھی آ رہا ہے، کارکن بھی ریئیکشن دے رہے ہیں، کیونکہ ابھی انٹرنیٹ بند ہے کشمیر میں. جیسے انٹرنیٹ کھلے گا، الیکشن کمپین تیز ہوگی، تو پھر اندازہ ہوگا کہ جس طرح سے مسلم لیگ نون نے ٹکٹس دیے ہیں اب تک 42 ٹکٹس، اس کے کس حلقے میں کیا اثرات جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں. لیکن بہت سارے حلقے ایسے ہیں جہاں پر مسلم لیگ نون کے اندر اندرونی جو رسا کشی ہے وہ ہو رہی ہے، اندرونی کشمکش جو ہے وہ جاری ہے. اور ظاہر ہے ہر حلقے میں 3 4 امیدوار ہوتے ہیں، ٹکٹ اپلائی کرتے ہیں، ان کو یقین ہوتا ہے کہ قیادت ان کو ٹکٹ دے گی. جب نہیں ملتا تو ان کے لیے پھر مشکل ہوتا ہے. کچھ لوگ ریئیکشن میں آ کے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑتے ہیں، کچھ جو ہیں وہ پھر پارٹی قیادت کے فیصلے کو تسلیم کر لیتے ہیں، اور ان کو جب پارٹی کہہ دیتی ہے کہ ہم آپ کو لوکل گورنمنٹ میں ایڈجسٹ کر دیں گے یا کہیں اور ایڈجسٹ کر دیں گے، آپ کو مشیر لگا دیں گے، آپ کو کہیں نہ کہیں ہم ایڈجسٹ کر دیں گے، تو اس طرح سے ایڈجسٹمنٹس ہو جاتی ہیں. لیکن کچھ لوگوں کی یہ ضد ہوتی ہے کہ نہیں ہم نے تو الیکشن لڑنا ہی لڑنا ہے، تو پھر وہ ان کو ٹکٹ نہ ملے تو پھر وہ آزاد لڑیں یا کسی اور پارٹی کے ٹکٹ پہ لڑیں. کیونکہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو IPP ہے، استحکام پاکستان پارٹی، وہ انتظار کر رہی ہے. جیسے گدھنی انتظار کر رہے ہوتے کسی کے مرنے کا تو پھر گوشت ہوتے ہیں، یا انتظار کر رہا ہوتا ہے باز جو ہے ایگل جو ہے وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے شکار کا. تو اب جو استحکام پاکستان پارٹی ہے وہ نظریں جما کے بیٹھی ہوئی ہے کہ کس کس کو ٹکٹ نہیں ملتا پاکستان پیپلز پارٹی کا، کس کس کو ٹکٹ نہیں ملتا مسلم لیگ نون کا. اور جو لوگ ٹکٹوں سے محروم ہوں گے اور پھر استحکام پاکستان ان کے ساتھ رابطہ کرے گی، ان سے کہے گی کہ جی آئیں ہم آپ کو ٹکٹ بھی دیتے ہیں، ہم آپ کو وسائل بھی دیتے ہیں، تو ہم آپ کو سپورٹ بھی کریں گے، آپ ہمارے پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑیں. تو اس طرح استحکام پاکستان پارٹی نے نظریں گاڑی ہوئی ہیں کشمیر پہ، اور جو ناراض لوگ ہیں ان سے رابطہ کریں گے، اور پھر وہ کافی سارے حلقوں میں ایسے لوگوں کو اکاموڈیٹ کریں گی، کیونکہ ان کے پاس تو کچھ نہیں ہے اس وقت کشمیر میں، کشمیر کے اندر وہ ہے ایگزسٹ نہیں کرتے. تو وہ انتظار کر رہے ہیں کہ کب یہ پارٹیاں ٹکٹ تقسیم کریں، لوگ ناراض ہوں، اور جو آزاد کھڑے ہوں گے پھر وہ ان کے ساتھ بارگین کریں گے اور ان کو ٹکٹ آفر کریں گے، ساتھ میں وسائل کی آفر بھی کریں گے کہ ہم آپ کی مالی طور پہ مدد بھی کریں گے الیکشن لڑنے کے لیے. تو اس کے بعد پھر بہت سارے لوگ جو ہیں جو الیکشن لڑنے کے شوقین ہیں، وہ جن کو مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی مسلم کانفرنس اکاموڈیٹ نہیں کرے گی، ان کو پھر استحکام پاکستان پارٹی اکاموڈیٹ کرے گی. اور جس طرح گلگت بلتستان میں دیکھتے ہی دیکھتے استحکام پاکستان پارٹی بن گئی اور بعد میں 4 آزاد چلے بھی گئے، اسمبلی میں نمائندگی بھی مل گئی، تو اس طرح کی صورتحال آزاد کشمیر کے اندر بھی ڈیولپ ہو سکتی ہے. تو اب انتظار کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کیا ہوتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ.